बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा लेक्चर है इसके अंदर हम लोग जो टॉपिक्स कवर करेंगे उसमें सबसे पहले हमारे पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस, और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की आगे दो टाइप्स हमारे पास मौजूद हैं, लो लेवल लैंग्वेजेस और हाई लेवल लैंग्वेजेस। और इनकी आगे फर्दर हमारे पास सब टाइप्स मौजूद हैं जो कि डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ। फिर हम लोग देखेंगे प्रोसीजरल लैंग्वेजेस और नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेजेस, जो कि एक्चुअल में हाई लेवल लैंग्वेज की हमारे पास कैटेगरी है। अच्छा जी, सबसे पहले प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होती है? सेट ऑफ वर्ड्स, सिंबल्स एंड कोड्स यूज टू राइट अ प्रोग्राम इज कॉल्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। अल्फाज, सिंबल्स और कोड्स का ऐसा मजमुआ जो कि प्रोग्राम लिखने के लिए इस्तेमाल होता है उसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहते हैं। फिर आ जाते हैं जी हमारे पास कि हाई लेवल लैंग्वेज या लो लेवल लैंग्वेज जो है वो क्या है। ऐसी ज़बान जो कि कंप्यूटर के नज़दीक और इंसान की समझ के दूर हो, उस लैंग्वेज को हम लोग लो लेवल लैंग्वेज कहते हैं। जो भी प्रोग्राम हम लोग लो लेवल लैंग्वेज के अंदर लिखते हैं, कंप्यूटर उसे डायरेक्टली अंडरस्टैंड करने की सलाहियत रखता है। लो लेवल लैंग्वेजेस के अंदर सबसे ज़्यादा जो अहम और इम्पॉर्टेंट तरीन लैंग्वेज है वो हमारे पास है मशीन लैंग्वेज। मशीन लैंग्वेज एक ऐसी लैंग्वेज है जिसके अंदर बाइनरी सिंबल्स को इस्तेमाल करते हुए, यानी बाइनरी वर्ड्स 0 और 1 को इस्तेमाल करते हुए कंप्यूटर को हदायत दी जाती हैं। ये वो वाहिद ज़ुबान है जो कि कंप्यूटर बराह रास्त समझने की सलाहियत रखता है, और इसीलिए इसे कंप्यूटर की फंडामेंटल लैंग्वेज भी कहा जाता है। और कोई भी प्रोग्राम जो कि मशीन लैंग्वेज के अंदर लिखा जाता है, कंप्यूटर उसके ऊपर बहुत ज़्यादा तेज़ी से अमल दरामद करता है। लेकिन मशीन लैंग्वेज के अंदर लिखे गए प्रोग्राम के अंदर एक प्रॉब्लम है, वो ये है कि ये मशीन डिपेंडेंट होती है। यानी आपने जिस मशीन के लिए जो प्रोग्राम लिख दिया है वो सिर्फ़ और सिर्फ उसी मशीन के ऊपर रन हो सकता है। इसकी एग्जांपल कुछ इस तरह से देता हूँ कि हमारे पास दो कंप्यूटर्स हैं, कंप्यूटर ए और बी। अब कंप्यूटर ए के ऊपर मशीन लैंग्वेज को इस्तेमाल करते हुए कोई प्रोग्राम लिखते हैं तो वो प्रोग्राम सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर ए के ऊपर ही रन होगा, वो प्रोग्राम कंप्यूटर बी के ऊपर रन नहीं होगा। इस चीज़ को हम मशीन डिपेंडेंसी कहते हैं। और हर कंप्यूटर की अपनी मशीन लैंग्वेज होती है। कंप्यूटर के अंदर मौजूद मशीन लैंग्वेज जो है, इसे समझना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। जब इसे समझना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है तो इसके अंदर लिखे गए प्रोग्राम्स को मॉडिफाई करना, यानी उसके अंदर चेंजेस करना जो है, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा टाइम जो है हमारा कंज्यूम होता है। और मशीन लैंग्वेज को फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज भी कहा जाता है। जो हमारे पास लो लेवल की सेकंड हमारे पास सब टाइप मौजूद है वो है असेंबली लैंग्वेज। असेंबली लैंग्वेज भी एक लो लेवल लैंग्वेज ही है, ये सेकंड जनरेशन लैंग्वेज है। इसके अंदर मशीन लैंग्वेज की तरह ही जो है वो कोड्स और सिंबल्स इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन मशीन लैंग्वेज के अंदर सिर्फ 1 और 0 इस्तेमाल किया जाता था, जबकि असेंबली लैंग्वेज के अंदर हम लोग कुछ सिंबल्स भी इस्तेमाल करते हैं और कुछ बाइनरी कोड्स इस्तेमाल करते हैं कंप्यूटर्स को हदायत देने के लिए। उन सिंबल्स को हम लोग मेनोमोनिक्स कहते हैं। और कंप्यूटर के ज़्यादातर ऐसे प्रोग्राम्स जो कि सिस्टम सॉफ्टवेयर्स होते हैं उन्हें असेंबली लैंग्वेज के अंदर ही लिखा जाता है। उसके बाद है जी हमारे पास हाई लेवल लैंग्वेज। हाई लेवल लैंग्वेज ऐसी लैंग्वेज को कहा जाता है जो कि कंप्यूटर से दूर और इंसानी ज़बान के करीब हो, यानी ऐसी ज़बान जिसे कंप्यूटर को समझने में मुश्किल जबकि इंसान को समझने में आसानी हो, उसे हम हाई लेवल लैंग्वेज कहते हैं। अब जो हमारे पास हाई लेवल लैंग्वेज है, इसकी फर्दर हमारे पास कुछ कैटेगरीज मौजूद हैं, जिसमें प्रोसीजरल लैंग्वेज है, नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेज है और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेजेस हैं। तो मैं सबसे पहले प्रोसीजरल लैंग्वेजेस के बारे में बात करता हूँ कि प्रोसीजरल लैंग्वेजेस कौन सी हैं। प्रोसीजरल लैंग्वेजेस को थर्ड जनरेशन लैंग्वेजेस कहा जाता है। ठीक है, इसमें हम कंप्यूटर को हदायत देते हैं, जिसमें हम ये भी बताते हैं कि कंप्यूटर ने क्या करना है और किस तरह से करना है। यानी तमाम की तमाम प्रोसीजरल लैंग्वेजेस में कंप्यूटर को जो हदायत दी जाती हैं, हर हदायत में ये मौजूद होता है कि वो कंप्यूटर क्या काम करे और किस तरह से करे। Each instruction in this language tells the computer what to do and how to do. कुछ हमारे पास जो पॉपुलर प्रोसीजरल लैंग्वेजेस हैं वो यहाँ पर हमारे पास बुक के अंदर मेंशन है। फोर्ट्रान है, फार्मूला ट्रांसलेशन लैंग्वेज, ठीक है, जो कि इंजीनियरिंग से रिलेटेड एप्लीकेशंस और सॉफ्टवेयर्स बनाने के लिए इस्तेमाल होती है। इसी तरह हमारे पास बेसिक है, बिगनर्स, ऑल पर्पस सिम्बायोटिक इंस्ट्रक्शन कोड। ये लैंग्वेज ख़ास तौर पे स्टूडेंट्स के लिए डिज़ाइन की गई थी जो कि अपने प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए इस्तेमाल कर सकें। फिर हमारे पास कोबोल है।
کامن بزنس اورینٹڈ پروگرامنگ لینگویج، یعنی بزنس سے ریلیٹڈ پروگرامز بنانے کے لیے جو لینگویج استعمال ہوتی ہے. اسی طرح ہمارے پاس پاسکل ہے جو کہ فرینچ میتھمیٹیشین کے نام پر اسے نام دیا گیا ہے پاسکل کا. یہ سائنٹیفک اور بزنس ریلیٹڈ اپلیکیشنز بنانے کے لیے استعمال ہوتی ہے. جبکہ سی لینگویج جو ہے بہت زیادہ پاپولر ہائی لیول لینگویج ہے اور اسے ڈینس ریچی نے AT Bell لیبارٹریز کے اندر 1972 میں ڈیولپ کیا تھا. اسے استعمال کرتے ہوئے یونکس آپریٹنگ سسٹم کو لکھا گیا تھا اور یہ ایک مڈل لیول لینگویج ہے کیونکہ یہ آپ کو اپلیکیشن رائٹ کرنے کی فیسلٹی پرووائڈ کرتی ہے اور ساتھ ساتھ آپ لوگ اسی کو استعمال کرتے ہوئے سسٹم سافٹ ویئرز بھی رائٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہمارے پاس جو سیکنڈ کیٹیگری ہے وہ ہے ہمارے پاس نان پروسیجرل لینگویجز. نان پروسیجرل لینگویجز کو فورتھ جنریشن لینگویجز جو ہے کہا جاتا ہے. فورتھ جنریشن لینگویجز ایسی لینگویجز ہوتی ہیں جس میں آپ کمپیوٹر کو بتاتے ہیں کیا کرنا ہے لیکن یہ نہیں بتاتے کہ کس طرح کرنا ہے، اس لیے ان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. ان دا نان پروسیجرل لینگویجز یوزر اونلی ٹیلز دا کمپیوٹر واٹ ٹو ڈو ناٹ ہاؤ ٹو ڈو. یوزر جو ہے صرف کمپیوٹر کو بتاتا ہے کہ کیا کرنا ہے، یہ نہیں بتاتا کہ کس طرح سے کرنا ہے. اس میں جو ہمارے پاس سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ ہے SQL جس کا اسٹینڈ فار ہے اسٹرکچرڈ کیوری لینگویج. یہ IBM کمپنی نے ڈیزائن کی تھی اور اسے کیوری لینگویج بھی کہا جاتا ہے. یہ ڈیٹا بیس سے ریلیٹڈ مختلف قسم کے اپلیکیشنز کے اندر استعمال ہوتی ہے. پھر تھا ہمارے پاس سیکنڈ ہے جی رپورٹ پروگرام جنریٹر. یہ بھی بزنس رپورٹس جنریٹ کرنے کے لیے ایک نان پروسیجرل لینگویج ہے جو کہ استعمال کی جاتی ہے. اب آ جاتی ہیں جی ہماری آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ لینگویجز. یہ ہمارے پاس ففتھ جنریشن پروگرامنگ لینگویجز ہیں اور انہیں استعمال کیا جاتا ہے ریئل ورلڈ آبجیکٹس کے اوپر جو ہے پروگرام بنانے کے لیے. اس کے لیے ہمارے پاس کچھ جو بیسک ٹیکنیکس جو استعمال ہوتی ہیں اس میں سب سے پہلے جی ہمارے پاس آبجیکٹ ہے کہ آبجیکٹ ہم ریئل ورلڈ میں سے کسی بھی چیز کو سلیکٹ کرتے ہیں اور اسے ذہن میں رکھتے ہوئے پروگرام کا کوڈ لکھتے ہیں تو وہ ہمارے پاس آبجیکٹ ہو جاتا ہے. اسی طرح ہمارے پاس کلاسز موجود ہیں، یعنی کہ ہم جو ایک کوڈ لکھتے ہیں اسے دوبارہ سے جو کہتے ہیں دوسرے آبجیکٹس کو کمبائن کرنے کے لیے یا پھر اسی طرح کے آبجیکٹ سملر کریٹ کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے. پھر اس کے اندر ریئل ورلڈ ماڈلنگ ہوتی ہے. ریئل ورلڈ ماڈلنگ سے مراد جس طرح آبجیکٹس جو ہیں وہ ریئل ورلڈ کے اندر پراپرٹیز رکھتے ہیں اور اپنے فنکشنز رکھتے ہیں، اسی طرح اس میں جو پروگرام لکھے جاتے ہیں ان کے اندر پراپرٹیز موجود ہوتی ہیں اور فنکشنز موجود ہوتے ہیں. اور آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کے اندر ری یوزیبلٹی جو ہے وہ کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے، جس میں آپ اپنے پہلے لکھے گئے کوڈ کو دوبارہ سے استعمال کرتے ہیں اور اس کے اندر کچھ ماڈیفکیشنز کرتے ہیں. اس طرح آپ اپنا ٹائم سیو کرتے ہیں. انفارمیشن ہائڈنگ جو ہے اس کے اندر جو ہے غیر ضروری انفارمیشن یوزر سے چھپانے کے لیے اسپیشل پراپرٹیز موجود ہیں جس کے اندر انکیپسولیشن کی جاتی ہے اور غیر ضروری انفارمیشن یا غیر ضروری ڈیٹا جو ہے وہ یوزر سے ہائڈ کر دیا جاتا ہے. پولیمورفزم از دا ابیلٹی آف این آبجیکٹ ٹو بہیو ان دا ملٹیپل وے. پولیمورفزم اس کی ایک کافی امپورٹنٹ پراپرٹی ہے جو کہ اسے اس چیز کی ابیلٹی پرووائڈ کرتا ہے کہ یہ ملٹیپل ویز کے اندر بیہیو کر سکے. تو یہ تھی جی ہماری کچھ پروگرامنگ لینگویجز جو کہ ہم لوگوں نے کور کی ہیں اور ان کے آپ لوگوں نے انہیں بک سے اچھی طرح سے ریڈ آؤٹ کر لینا ہے اس کی تھیوری کو. اگر اس میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی کنفیوژن ہوتی ہے یا کوئی ایسا پوائنٹ آپ لوگوں کو ملتا ہے جو کہ آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ سکا، وہ آپ لوگ اچھی طرح سے پہلے میرے ساتھ ڈسکس کریں گے. میں واٹس ایپ پہ آپ کو اس کا آنسر کر دوں گا. انہی کے اینڈ کے اوپر آپ کو 2 ٹیبل ملیں گے جس میں 2 ٹیبلز میں آپس میں کمپیریزن کیا گیا ہے، ایک تو پروسیجرل اور نان پروسیجرل لینگویجز کا. آپ نے اسے اچھی طرح سے جو ہے وہ ریڈ آؤٹ کرنا ہے اور انہیں تیار کر لینا ہے. پھر جو سیکنڈ ٹیبل ہے آپ کے پاس وہ لو لیول اور ہائی لیول لینگویج کے اندر ایک ڈفرینس ٹیبل جو ہے بنایا گیا ہے، یعنی دونوں کا کمپیریزن کیا گیا ہے کہ ہائی لیول لینگویج کی کون سی پراپرٹیز ہیں، اس کے رسپانس میں کون سا کہتے ہیں لو لیول لینگویج کے اندر کون سی پراپرٹیز ہیں. یہ آپ نے اچھی طرح سے جو ہے وہ تیار کرنا ہے. اور اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی پرابلم اگر آپ کو آتی ہے تو آپ لوگ وہ بھی ڈسکس کر سکتے ہیں. یہ ہماری آج کے ٹاپکس تھے جو کہ کور ہو گئے ہیں اور نیکسٹ لیکچر جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی ہمارا ہوگا
ٹائپس آف کوڈز سے ریلیٹڈ. اس کے اندر ہم ٹائپس آف کوڈز دیکھیں گے اور اس ٹاپک کو کور کریں گے. اچھا جی، خدا حافظ.